बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। आपने ये ख़बर तो देखी होगी ना कि इमरान ख़ान की सहूलतकारी का इल्ज़ाम, या फिर चैनल्स को ये करना चाहिए था कि मुबैना सहूलतकारी का इल्ज़ाम, लेकिन चैनल्स ने ये लिहाज भी नहीं रखा और उसके बाद उन्होंने बताया कि साबिक़ डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल, और फिर उन्होंने बताया एक नाम कि मोहम्मद अकरम को हिरासत में ले लिया है। लेकिन ऐसा नहीं है, वो हिरासत में नहीं है। वो हिरासत में नहीं है तो वो फिर कहाँ है? क्या वो अपनी मर्ज़ी से हैं? इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त, और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। अच्छा, जब से इमरान ख़ान साहब अडियाला जेल में जब से मुक़य्यद हैं, तो आपने देखा होगा कि ख़ान साहब के हवाले से और ख़ान साहब से मुतल्लिक़ कुछ बड़ी चीज़ें हो रही होती हैं ना, कि जब सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को तब्दील किया जा रहा होता है या डिप्टी सुपरिटेंडेंट को बर्खास्त किया जा रहा होता है या उनको निकाला जा रहा होता है, मुअत्तल किया जा रहा होता है, तो हमारे सामने उस तमाम तर ख़बर का जो महवर होता है वो इमरान ख़ान के ताल्लुकात या फिर इमरान ख़ान की गुफ्तगू में कुछ ऐसी चीज़ें वो होती हैं। ज़ाहिर है कि तमाम तर ख़बरों को नापा तोला परखा इमरान ख़ान के मुतल्लिक़ ही जाता है। तो ख़बर आई हमारे सामने, और ये ख़बर वैसी आई कि जैसी है नहीं। यह ख़बर वैसी आई जैसी है नहीं। कैसी ख़बर आई? मैं जियो की ख़बर, जियो न्यूज़ ने इसको कैसे रिपोर्ट किया या बाकी जो चैनल्स हैं उनने कैसे रिपोर्ट किया। इमरान ख़ान की सहूलतकारी का इल्ज़ाम, अडियाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट को हिरासत में ले लिया गया। अभी तो देखें, इन्होंने साबिक़ भी नहीं लिखा, इन्होंने कहा कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट को हिरासत में ले लिया। अच्छी बात है। वो ये कहते हैं कि सिक्योरिटी इदारों ने अडियाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम को हिरासत में ले लिया। हिरासत में लेने का मतलब क्या होता है? हिरासत में यानी एक मालूम गिरफ्तारी होती है और उसके बाद फिर आपको अदालत में पेश किया जाता है। लेकिन अभी तक कोई ये बताए कि क्या मोहम्मद अकरम को कहीं पेश किया गया है? अगर आपका जवाब नहीं में, तो इसको हिरासत कहा भी जा सकता है या फिर नहीं। और ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी इदारों ने अडियाला जेल के डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम को हिरासत में लिया। ज़राए, अब देखें ज़राए क्या बताते हैं। जियो न्यूज़ के ज़राए हैं ये, कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम पर बानी पीटीआई यानी इमरान ख़ान की सहूलतकारी का इल्ज़ाम है और उन्हें इख्तियारात से तजावुज़ करने पर तहवील में लिया गया। तहवील में लिया गया। वो कहाँ हैं? उनका कोई बयान सामने क्यों नहीं आ रहा कि भाई मैंने क्या किया है? वो इस वक्त कहाँ हैं? यानी वो तो अपने ओहदे पर भी नहीं थे काफ़ी वक्त से। ज़राए कहते हैं कि सिक्योरिटी इदारों की जानिब से डिप्टी सुपरिटेंडेंट से तहकीकात जारी है। डिप्टी सुपरिटेंडेंट पर खुफिया तौर पर, अब ये कहा जा रहा है कि खुफिया तौर पर बानी पीटीआई के लिए पैगाम रसानी का भी इल्ज़ाम है। मैं इसको मान भी लूँ कि खुफिया पैगाम रसानी उन्होंने की भी होगी और उनके लिए करना आसान भी होगी। मैं इसको एक लम्हे के लिए अगर मान लूँ, लेकिन मैं फिर ये सोचता हूँ कि वो बंदा जो कि ये सब कर रहा था वो है कहाँ? क्या उसका ऑफिशियल वर्जन हमारे सामने आया है? नहीं आया। वो हम उसको मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स की जो न्यूज़ उससे देख रहे हैं, और न्यूज़ कैसे आती हैं मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी इदारों की जानिब से आईजी जेल खानाजात पंजाब को आगाह कर दिया गया है और तहकीकात के बाद डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम के ख़िलाफ़ महकमाना कार्रवाई भी की जाएगी। अब देखें, आप जब ये लिख रहे हैं ना कि ज़राए का कहना है कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल मोहम्मद अकरम को पहले ही ओहदे से हटा दिया गया था। अच्छा, लोग इससे ये समझ रहे हैं ना कि ये अभी वाले डिप्टी सुपरिटेंडेंट नहीं, इनको पहले ही ओहदे से हटा दिया गया था। लेकिन ख़बर को किस रंग देकर, किस रंग के साथ आपके सामने पेश किया गया कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट, लोगों को ये लगे कि अभी मौजूदा वाले ये वाले काम कर रहे हैं, और अगर पुराने वाले भी यही काम कर रहे थे, इमरान ख़ान की खुफिया तौर पर पैगाम रसानी कर रहे थे, तो भी ये क्राइम है। लेकिन वो बंदा कहाँ है? सवाल यहीं पर, या फिर सुई वहीं पर अटक जाती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान ख़ान, आप सब जानते ही हैं कि 1 साल से ज़ायद का अरसा गुज़र चुका है उनको कैद हुए, और अडियाला जेल में भी तकरीबन अब उनको 1 साल होने को है। तो इमरान ख़ान साहब से मुतल्लिक़ मैं आपको बड़ी ख़बर देने लगा हूँ कि ये जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल वाला मामला है ना,
سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل یہ حراست میں نہیں ہے۔ ان کی فیملی نے کیا بتایا؟ انہوں نے کہا کہ یہ تو ان کو تو اغوا کیا گیا ہے، اغوا کیا گیا ہے۔ اس سے مجھے ایک اور بندہ یاد آ رہا ہے، اس کا ذکر میں اس اسٹوری کے بعد کرنے لگا ہوں، اور سنیے گا اس کو۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے اڈیالہ جیل کے سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کی بازیابی کی درخواست پر تھانہ صدر بیرونی پولیس کو منگل کے لیے نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ منگل کے لیے یعنی 20 تاریخ، اور اس کے بعد ظاہر ہے ان کا پتہ چلے گا۔ اور جسٹس محمد رضا قریشی نے محمد اکرم کی اہلیہ کی درخواست پر سماعت کی۔ اکرم کی درخواست گزار اہلیہ کی جانب سے ایڈوکیٹ ایمان مزاری عدالت میں پیش ہوئی ہیں، اور ایمان مزاری جبری گمشدگیوں کے حوالے سے ایک مؤثر آواز ہیں۔ اچھا، ایمان بتاتی ہیں کہ 14 اگست سے اکرم سے متعلق کچھ معلوم نہیں، اور تھانہ صدر بیرونی پولیس کو مقدمے کے اندراج کی درخواست دی، لیکن ابھی تک FIR داخل نہیں ہوئی۔ ایک جانب میڈیا پر یہ خبریں چلوائی گئیں یا پھر چلائی گئیں کہ بھائی دیکھیں ان کو حراست میں لیا گیا ہے، تو دوسری جانب خبریں کیا ہیں؟ ان کی اہلیہ یہ بتا رہی ہیں کہ ان کو کسی نے اٹھا لیا ہے، اغوا کر دیا ہے۔ اور جب ان کی وکیل ایمان مزاری یہ بتا رہی ہیں کہ جب تھانہ صدر بیرونی سے یہ رابطہ کیا گیا اور یہ کہا گیا، شکایت درج کروائی گئی کہ FIR، تو انہوں نے وہ تک درج نہیں کی۔ اس کے بعد اب عدالت نے تھانہ صدر بیرونی پولیس کو منگل کے لیے نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا ہے۔ اچھا، اس کیس سے مجھے ایک بندہ جس کا نام لیاقت علی چٹھا ہے، کمشنر راولپنڈی، آپ دیکھیں واقعہ بھی انہی حدود میں تقریباً یہ اتفاق ہو سکتا ہے، تو میں اس کو آپ کو ریلیٹ کرنے کے لیے ایک مثال دے رہا ہوں۔ لیاقت چٹھا نے کیا الزامات لگائے تھے؟ لیاقت چٹھا نے جو الزامات لگائے تھے وہ انتہائی سنگین تھے۔ پاکستان میں انتخابات ہو چکے، اس کے بعد جو کچھ ہو رہا تھا، اور اس کے بعد لیاقت چٹھا نے یہ بتایا تھا کہ بھئی یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، یعنی ہم سے جو کام کروایا گیا اور مجبور تھے، اس کے بعد پھر انہوں نے جو بات کی نا، وہ بہت ہی جلد ہم نے دیکھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس بات کا جواب دیا۔ اور ویسے تو وہ میڈیا نہیں دیکھتے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، آپ قتل کا بھی الزام لگا دیں گے کل کو، تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس کے بعد ظاہر ہے ابھی لیاقت چٹھا منظر عام پر نہیں آئے، اب پتہ نہیں کہاں ہیں۔ اور ان سے منسوب ایک بیان آیا اور اس میں یہ کہا گیا کہ بھئی لیاقت چٹھا نے یہ الزامات اسی لیے لگائے، اور جیسے ہوتا ہے۔ لیکن لیاقت چٹھا کے جو الزامات تھے وہ انتہائی سنگین تھے کہ دھاندلی کروائی گئی ہے، جتوایا گیا ہے، یہ تمام تر جو کام ہے وہ جعلی کیا گیا ہے، تو یہ لیاقت چٹھا کا تھا۔ بہرحال یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، یعنی ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پر خفیہ طور پر بانی PTI کے لیے پیغام رسانی، ان کے لیے سہولت کاری اور اختیارات سے تجاوز کرنے کا الزام ہے۔ ایک جانب فیملی یہ بتا رہی ہے کہ وہ گرفتار نہیں ہیں، تو دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ حساس اداروں نے IG جیل خانہ جات پنجاب کو بھی صورتحال سے آگاہ کر دیا تھا کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ تو یہ حساس اداروں کا مینڈیٹ، یہ کیپیسٹی بنتی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر نہیں تو پھر ظاہر ہے ان کو پیش کیا جانا چاہیے۔ ہاں، کیا حساس ادارے کسی ایک شخص کو یعنی کسی بھی وجوہات کی بنا پر یا کسی بھی وجہ کی بنیاد پر قید کر سکتے ہیں یا پھر ان کو پیش نہ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو ظاہر ہے یہ قانونی ہوگا، اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ قانون کے مطابق نہیں ہوگا۔ اگر قانون کے مطابق نہیں ہوگا تو پھر جو عدالتیں ہیں جو حکم نامے دے رہی ہیں کہ یہ کیا جائے، یہ نہیں کیا جائے، تو عدالتوں کو ایک سٹیپ آگے آ کر یہ بتانا ہوگا کہ بھائی ہم بھی اس ملک کے انصاف کے ذمہ دار ہیں، ہم سے بھی پوچھا جائے۔ بہرحال یہ تمام تر چیزیں ہیں، ان کو ہٹایا گیا تھا 20 جون کو۔ ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو یہ ہے 16 اگست، ایک مہینہ تقریباً، کوئی ان کو 26 دن ہو چکے ہیں
اور ہٹے ہوئے عہدے سے، لیکن تقریباً 2 مہینے آپ سمجھ لیجئے ہو گئے، تو اس کے بعد بھی ان کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے، اور یہ کہاں ہیں یہ خود بھی اگر منظر عام پر ہوں گے تو ہی بتا سکتے ہیں، لیکن ان پر جو الزامات وہ یہ کہ عمران خان کی سہولت کاری، لیکن ان کی فیملی کے جو تحفظات ہیں اور وہ بھی بجا ہیں۔ سو دیکھنا ہے کہ ان کو کہاں کس جگہ پر پیش کیا جاتا ہے، اور یہ کیا ان کو کسی جگہ پر قید کیے رکھنا ایک غیر قانونی عمل ہے یا پھر یہ قانون کے مطابق ہے، اس کو دیکھنا پڑے گا۔ لیکن عدالت نے ایک لمبی تاریخ دے دی ہے، اب دیکھنا ہے کہ اس تاریخ تک ان کو پیش کیا بھی جاتا ہے یا پھر نہیں۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔